बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, भाई 5 जून है और दिन है पीर का। सनम जावेद और तैयबा राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 खवातीन कारकुनान इस टाइम कोट लखपत जेल में मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के अलावा शायद ये वो 2 खवातीन हैं जो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट है। यूं तो बेशुमार खवातीन और मर्द कारकुनान इस टाइम मुख्तलिफ जेलों में मौजूद हैं 9 मई के अफसोसनाक वाकये की वजह से, लेकिन जिन 2 खवातीन का सबसे ज्यादा जिक्र हो रहा है, जो 2 खवातीन सबसे ज्यादा मौजूद बहस है, वो सनम जावेद और तैयबा राजा हैं। इसी वजह से इनके हवाले से बेशुमार खबरें गर्दिश कर रही हैं, इनके हवाले से कुछ बड़ी लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। हफ्ते के दिन इन दोनों खवातीन को दीगर खवातीन के साथ इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने जुडिशियल रिमांड पर कोट लखपत जेल भेज दिया था और पुलिस को यह हदायत की गई थी कि अगर आपको इनका जिस्मानी रिमांड चाहिए हो तो सूरज तुलू होने के बाद इनको कोट लखपत जेल से ले जाएं और गुरूब आफ्ताब से पहले यानी रात होने से पहले इनको वापस कोट लखपत जेल में भेज दिया जाए। इन दोनों खवातीन के हवाले से इंस्ट्रक्शंस कहां से आ रही हैं, इन दोनों खवातीन के हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि ये कितने साल कोट लखपत जेल में कैद में गुजारेंगी। इन दोनों खवातीन को पिछले 2-3 दिनों के अंदर कौन से 2 लोग मिलने आए हैं जिन्होंने इनकी गिरफ्तारी और कितने साल ये जेल में गुजारेंगी, उस हवाले से इनको क्या पेशकश की है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट मालूमात है मेरे पास, कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है मेरे पास सनम जावेद और तैयबा राजा के हवाले से, मैं आपके सामने रख देता हूं। पहली बात तो यह है कि जो 9 मई का अफसोसनाक वाकया था, जिस वजह से सनम जावेद और तैयबा राजा को हिरासत में लिया गया, जिस वजह से ये कोट लखपत जेल में मौजूद हैं, 9 मई के वाकये से पहले भी, यानी जब इमरान खान इक्तदार से हटने के बाद जमान पार्क में आए, जलसे किए, रैलियां निकाली, ये दोनों खवातीन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा एक्टिव थी। ये यूं कहा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन कारकुनान में जो सबसे ज्यादा 2 खवातीन कारकुनान एक्टिव नजर आई, सरगर्म नजर आई, इंटरव्यूज देते हुए नजर आई, वो सनम जावेद और तैयबा राजा थी। इसी वजह से सनम जावेद और तैयबा राजा जब 9 मई के वाकये में कोर कमांडर हाउस यानी जिना हाउस लाहौर के बाहर नजर आई, उनको गिरफ्तार किया गया और उसके बाद से लेकर अब तक इनके हवाले से बहुत कुछ सर्कुलेट हो रहा है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें गर्दिश कर रही हैं। पहले हारून रशीद साहब बड़े जबरदस्त एनालिस्ट हैं, उन्होंने सनम जावेद के हवाले से क्या दावा किया है वो देख लीजिए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि 2 दिन पहले बाकायदा तौर पर सनम जावेद और तैयबा राजा के हवाले से जो वीडियो सबूत मंजर आम पर आए हैं, उसको लेकर अब आगे इन दोनों के हवाले से क्या फैसला किया गया है। पहले आप हारून रशीद साहब का एक ट्वीट देखें। हारून रशीद साहब कहते हैं, वो खातून जिसको मरियम नवाज के कहने पर पकड़ा हुआ है सनम जावेद, उसे खड़ा कर दें तो मरियम नवाज को हरा देगी। हारून रशीद साहब का यह ट्वीट है जिसमें यह दावा कर रहे हैं कि वो खातून जिसको मरियम नवाज शरीफ के कहने पर पकड़ा हुआ है, यानी मरियम नवाज शरीफ ने यह हुक्म दिया हुआ है कि सनम जावेद को गिरफ्तार करके अंदर जेल में रखना। उसकी एक वजह शायद ये हो सकती है कि चूंकि अगर आप सनम जावेद के पिछले 40-50 इंटरव्यूज उठा के देखिए तो उन्होंने मरियम नवाज शरीफ पर बड़ी तनकीद की। वज़ार है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बिलोंग करती हैं, मरियम नवाज शरीफ नून लीग से हैं और उनका तनकीद करना उनका जायज हक है और वो तनकीद उनके ऊपर करती रही है। अब हारून रशीद साहब ये कह रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जितने कोर्ट रिपोर्टर्स इस टाइम अदालतों में मौजूद हैं, जो सनम जावेद, तैयबा राजा, आलिया हमजा, खतीजा शाह या जितनी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन कारकुनान या मर्द कारकुनान जो जेलों में आते हैं, इंसदादे दहशतगर्दी के अदालत में बाकायदा तौर पर पेश होते हैं, उनसे जब आप बातचीत करें तो आपको उनकी बातचीत में भी ये नजर आता है कि 2 खवातीन ऐसी हैं इन तमाम खवातीन और मर्द कारकुनान में जिनको शायद छोड़ने का प्लान नहीं है, जिनका मुकदमा शायद फौजी अदालत में भी जाना है, जिन्होंने कम से कम आइंदा आने वाले कुछ अरसे में बाहर नहीं आना। अगर वो कोट लखपत जेल से रिहा हो भी जाएंगी, इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत से रिहा हो भी जाएंगी, तो उनका मामला शायद फौजी अदालत के अंदर भेज दिया जाए। इस हवाले से अता तारड़ जो वजीर आजम शहबाज शरीफ के मुआविन खुसूसी हैं, उन्होंने 2 दिन पहले बाकायदा तौर पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कुछ वीडियो सबूत दिखाए। जाहिर है वो वीडियो सबूत वो थे जब जिना हाउस पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान या कुछ लोग हमला कर रहे थे, तो वहां पर सनम जावेद भी मौजूद थी, वहां पर तैयबा राजा भी मौजूद थी, ये दोनों खवातीन कारकुनान वहां पर मौजूद थी और इनके वीडियो सबूत जो है वो इस टाइम पुलिस के पास भी मौजूद हैं, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास भी मौजूद हैं। इसी वजह से ये बाकायदा तौर पर पूरा प्लान हो चुका है कि सनम जावेद और तैयबा राजा को बाहर
نہیں نکلنے دینا، ان کے حوالے سے خاص طور پر انسٹرکشن جو ہیں وہ دی گئی ہیں۔ یہ شاکر روان ایک بڑے زبردست کورٹ رپورٹر ہیں، ان کا میں نے 3-4 دن پہلے انٹرویو بھی کیا تھا، شاید آپ لوگوں نے وہ انٹرویو سنا بھی ہو۔ اس میں بھی شاکر روان نے یہ بات کہی تھی کہ چونکہ اب 12-15 دن بعد ان کی شناخت پریڈ مکمل ہوئی ہے، جو کہ ایک دن میں ہو جاتی ہے۔ عمومی طور پر کسی بھی ملزم کو گرفتار کیا جائے تو اگلے دن شناخت پریڈ مکمل کر کے اس کو عدالت میں پیش کر دیا جاتا ہے، لیکن سنم جاوید، طیبہ راجہ اور پاکستان تحریک انصاف کی جتنی دیگر خواتین کارکنان اس ٹائم جیلوں میں ہیں، ان کی شناخت پریڈ کے اندر 20-22 دن لگا دیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جان کے اس معاملے کو ڈیلے کرنا تھا، جان کے اس معاملے کو لٹکانا تھا۔ اب جب شناخت پریڈ مکمل ہو گئی، ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا، تو وہاں پر جو جج صاحبہ ہیں، امبر گل صاحبہ، انہوں نے ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج دیا۔ حالانکہ پولیس استدعا کر رہی تھی کہ 20 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے، یعنی اس سارے معاملے کے اندر جو کورٹ رپورٹرز ہیں، جو باقاعدہ یہ ہیئرنگز کور کرتے ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ ان دونوں خواتین کو جو ہے وہ لمبا پھنسانے کا پلان ہے۔ اب چونکہ ان کی ویڈیوز بھی موجود ہیں، خواتین دیگر بھی وہاں پر موجود ہوں گی، لیکن سنم جاوید اور طیبہ راجہ کی باقاعدہ طور پر ویڈیو جو ہیں وہ جناح ہاؤس کے باہر کی موجود ہیں۔ پھر جس دن عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی والے دن، اس دن کی زمان پار کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ بے شک میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ 9 مئی کا دن شاید کوئی بھی پاکستانی دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتا، وہ جو بھی ہو، اس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو یا دیگر کسی سیاسی جماعت سے ہو، وہ صحافی ہو، وہ سماجی کارکن ہو، وہ سیاسی کارکن ہو، وہ وکیل ہو، ہر شخص کا دل دکھا ہے۔ ہم ضرور اس کی مذمت کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے، اور خاص طور پر جب شہداء کی بات آ جاتی ہے تو شہداء کے حوالے سے کوئی بھی پاکستانی یہ نہیں چاہتا کہ ان کی یادگاروں پر خدا نخواستہ حملے کیے جائیں، ان کی یادگاروں کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا جائے۔ اسی وجہ سے اس ٹائم ہر پاکستانی کا دل دکھا ہوا ہے، اسی وجہ سے قانون حرکت میں آ رہا ہے، اور قانون ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ گرفتار کر رہا ہے، ان تمام لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لے کر آ رہا ہے، جن لوگوں نے جناح ہاؤس پر حملہ کیا، جن لوگوں نے دیگر فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اور سب سے ضروری بات یہ کہ جن لوگوں نے یادگاروں پر، وہ یادگاریں جو ہمارے شہداء کی ہیں، ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ اب سنم جاوید اور طیبہ راجہ کے حوالے سے جو قانونی ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ان کا معاملہ یہ ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ شاید خاتون ہونے کی وجہ سے ان کو تھوڑا سا ریلیف دے دیا جائے، چونکہ دونوں خواتین ہیں، ینگ ہیں، شاید ان کو معاف کر دیا جائے۔ لیکن اگر ان کا معاملہ فوجی عدالت کے اندر چلا گیا، اگر یہ معاملہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر کسی ملٹری کورٹ میں چلا گیا، تو شاید ان کا باہر آنا مشکل ہوگا۔ اس کی وجہ ایک بات یہ ہے کہ جس طریقے کی گفتگو ان دونوں خواتین نے ماضی میں کی ہے، مریم نواز شریف کے خلاف ہو یا اداروں کے خلاف ہو، اس وجہ سے ان دونوں خواتین کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی اچھی اطلاعات سامنے نہیں آ رہی۔ جو باخبر صحافی ہیں، جو مقتدر اداروں کے ساتھ بھی رابطے میں رہتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ بھی رابطوں میں ہوتے ہیں، ان کا بھی یہ ماننا ہے کہ سنم جاوید اور طیبہ راجہ یہ دو خواتین وہ ہیں جن کو شاید معافی نہ ملے، جن کا معاملہ، یہ واحد وہ دو خواتین ہوں گی مرد کارکنان کے علاوہ جن کا معاملہ شاید فوجی عدالت میں جائے۔ اب تک 16 ملزمان ہیں جو لاہور سے جن کا معاملہ ملٹری کورٹ کے اندر گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے منگل کے دن تک ان کا جوڈیشل ریمانڈ دیا تھا، منگل والے دن یعنی کل 6 جون کو ان کو دوبارہ پیش کیا جائے گا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں۔ وہاں پر جو بھی حکم آئے گا اس کے بعد ان کا کیس جو ہے وہ مزید آگے چلایا جائے گا۔ میں کوشش کروں گا آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔